अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, हुकूमत की जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, इसको सेनेट की पार्लिमानी उमूर की कायमा कमेटी ने आज मुस्तरद किया है। वोटिंग हुई है। हुकूमती जो मेंबरान हैं वो वॉकआउट करके चले गए थे एहतजाजन। नून लीग के अपोजिशन के मेंबरान ने भी वॉकआउट किया, लेकिन वोटिंग में अपोजिशन ने हिस्सा लिया, हुकूमती मेंबरान ने हिस्सा नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? और एक बड़ा इल्ज़ाम हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कमीशन के ऊपर लगाया गया है कि इलेक्शन कमीशन पैसे लेकर जो है इलेक्शन कराता है और ये जहन्नुम में जाए, इस इदारे को आग लगाई जाए। ये हुकूमती वुज़रा कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन को आग लगाई जाए। अब हुकूमत ने एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। इलेक्शन कमीशन के ऊपर इल्ज़ाम पैसे लेने का, और इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ एक कैंपेन हुकूमत ने जो शुरू कर दी है कि इस इदारे के पर ट्रस्ट नहीं है। क्यों हुकूमत ये कर रही है? इसके पीछे हुकूमत का ज़ाहिर है जो हुकूमत की नीयत है और इरादे हैं वो सब जानते हैं। तो आज पार्लिमानी कमेटी में क्या कुछ हुआ, इसके हवाले से मैं आपको बताऊंगा। पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो है, पार्लिमानी उमूर की जो पार्लिमानी कमेटी नहीं बल्कि स्टैंडिंग कमेटी बराए पार्लिमानी उमूर, इसका इजलास सेनेटर ताज हैदर पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं उनकी सदारत में हुआ। इसमें मेंबरान जो थे, कामरान मुर्तदा थे JUI के, और इसी तरह पीपल्स पार्टी की तरफ से फारूक एच नायक थे, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर थे, हुकूमत की तरफ से जो है बाबर आवान थे, आज़म सवाती थे, और भी मेंबरान थे मुख्तलिफ़ जमातों के, आज़म तारड़ थे नून लीग की तरफ से। अब इस इजलास में एक तो ब्रीफिंग हुई है हुकूमत की जानिब से। बाबर आवान ने जो EVM के हवाले से ब्रीफिंग दी है कि इलेक्शन कमीशन में EVM को पेश किया गया और डेमो दिया गया। इलेक्शन कमीशन को ये काम करना चाहिए कि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और ये वो सारा कुछ इलेक्शन कमीशन का काम है जो हुकूमत कर रही है। तो भाई हुकूमत को क्यों इतनी ज़ोर की लगी हुई है कि जब इलेक्शन कमीशन के पास अपने 50 से ज़ायद इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें पड़ी हैं, मौजूद हैं, इलेक्शन कमीशन और वो मयारी है, वो इनसे हुकूमत ने जो बनाई है इनसे कहीं ज़्यादा मयारी है, लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन उस पर भी ट्रस्ट नहीं कर रहा कि भाई हमारी अच्छी वाली हैं, जदीद मशीनें हैं, उसके बावजूद हम इन पर ट्रस्ट नहीं कर रहे। तो आपकी हुकूमत की जो धांधली के लिए मुबैना तौर पर हुकूमत ने बनाई है उस पर हम ट्रस्ट कैसे कर सकते हैं? इलेक्शन कमीशन ने तो, मैंने इस पर 2 प्रोग्राम किए हैं, आप लोगों को इलेक्शन कमीशन के जो सवालात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो मैं शेयर कर चुका हूँ। तो आज बाबर आवान ने बहरहाल ब्रीफिंग दी। उसके बाद पहले तो सबसे पहले मसला पड़ा एक मेंबर का। समीना मुमताज़ हैं, हुकूमती मेंबर हैं, इनको अभी शामिल किया गया है। चेयरमैन सेनेट ने अपने सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए मेंबरशिप उनको दे दी है। इस पर सेनेट की कमेटी में एतराज़ात आए कि भाई इस तरह से चेयरमैन सेनेट जो को इख्तियारात देने चाहिए, वो बाख्तियार होने चाहिए, लेकिन ये तरीका भी ठीक नहीं है कि जब ज़रूरत पड़े तो एक मेंबर अपना डाल दें। और जब, क्योंकि आज वोटिंग होनी थी तो हुकूमत को मेंबर पूरे करने थे, और समीना मुमताज़ साहिबा जो हैं वो आई भी नहीं थी इजलास में। उनके लिए ये कहा गया कि वो लाजिज़ में हैं और वो बीमार हैं, नहीं आ सकती, तो वोटिंग शुरू कराई जाए। अब PTI के मेंबर कम थे, वोटिंग PTI नहीं चाह रही थी, और आज तय था, अब दोनों ने, हुकूमत ने भी अपोजिशन ने भी इत्तफाक किया था कि आज वोटिंग करानी है। तो 4-5 तरमीम थी। एक EVM से मुतल्लिक तरमीम थी जो भी मुस्तरद कर दी गई कमेटी की जानिब से। एक वोटिंग से मुतल्लिक तरमीम थी, यानी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनको वोट का हक़ देने से मुतल्लिक, वो भी तरमीम मुस्तरद कर दी गई है। इसी तरह नादरा को फ़हरिस्तें, वोटर फ़हरिस्तें तैयार करने का एक तरमीम थी, वो भी कमेटी ने मुस्तरद कर दी है। चौथी तरमीम थी सेनेट का जो वोटिंग का अमल है, वोट जो है वो खुफिया बैलेटिंग के ज़रिए कराने की तरमीम थी, वो भी मुस्तरद हो गई है। ये 4 तरमीम जो हैं वो कमेटी ने मुस्तरद कर दी हैं। एक तरमीम जो है वो मंजूर हुई है, लेकिन बाकी जो मेजर जो ये तरामीम हैं, ये बहुत सबसे बड़ी तरमीम तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की है। दूसरे नंबर पे जो है
وہ ہے آئی ووٹنگ کی، سمندر پار پاکستانیز کو، یہ دونوں ترامیم کمیٹی نے مسترد کی ہیں، لیکن حکومتی ممبران نے اس ووٹنگ میں حصہ اس لیے نہیں لیا کیونکہ جو سمینہ ممتاز صاحبہ تھی حکومتی ممبر، وہ موجود نہیں تھیں، اور ان کی موجودگی کا مسئلہ یہ بنا کہ ان کے لیے کہا گیا کہ بیمار ہیں۔ پہلے تو اپوزیشن ارکان نے اعتراض اٹھایا کہ ان کو شامل کیا بھی جا سکتا ہے عین موقع پہ آج کے اجلاس میں ہی یا نہیں، یہ قانونی ہے نہیں ہے، اس کا جائزہ لیا گیا۔ تو بہرحال ممبران نے کہا کہ جی شامل کر دو، کیونکہ چیئرمین سینٹ نے کیا ہے، صادق سنجرانی کی جانب سے نوٹیفیکیشن ہوا ہے ان کا ممبر کا، تو ان کو شامل کیا جائے۔ تو اپوزیشن ممبران نے اس کے باوجود ان کو شامل تو کیا، لیکن اس کے باوجود وہ اجلاس میں موجود نہیں تھی۔ اب ایک تو آپ نئے ممبر کو شامل کر رہے ہیں، دوسرا وہ ممبر موجود بھی نہ ہو، تو اس میں اپوزیشن کا کیا قصور؟ اپوزیشن نے تو ان کو شامل کر دیا چیئرمین سینٹ کے حکم کے تحت، لیکن وہ موجود ہی نہیں تھی، اور کہا گیا کہ لاجز میں ہیں، بیمار ہیں۔ پھر ان کو کہا گیا کہ بھائی لاجز میں ہے تو لاجز کون سا، روڈ ہی کراس کرنا ہے، پارلیمنٹ ہاؤس اور پارلیمنٹ لاجز جو ہے بیچ میں درمیان میں اشارہ دستور ہے، روڈ ہے، تو روڈ کراس کر کے آ جائیں، ووٹ دے کر واپس چلی جائیں۔ لیکن بعد میں پتہ چلا، کسی نے کہا کہ جی وہ تو کراچی میں ہے، بیمار ہیں لیکن وہ کراچی میں ہے، تو اعظم سواتی نے کہا کہ ان کو آن لائن لیا جائے، اور آن لائن ویڈیو لنک پہ، اور ان سے پوچھا جائے کہ وہ کس کو ووٹ دینا چاہتی ہیں، ترامیم کے حق میں دینا چاہتی ہیں، ترامیم کی مخالفت میں دینا چاہتی ہیں، تو وہ پتہ چل جائے گا۔ تو اس پر بھی اپوزیشن نے اعتراض کیا۔ اپوزیشن نے اعتراض اسی لیے کیا، کامران مرتضیٰ جو جے یو آئی کے سینیٹر تھے، انہوں نے کہا کہ بھائی ایک دفعہ یہ مرحلہ پہلے بھی آ چکا ہے، میں اویلیبل نہیں تھا، تو میں نے ان کو کہا تھا، ووٹنگ کا سلسلہ تھا، معاملہ تھا، تو میں نے ان کو کہا تھا کہ مجھے آن لائن لے لو، ویڈیو لنک کے ذریعے میرا ووٹ کاسٹ کریں، تو میرا ووٹ کاسٹ نہیں کیا گیا تھا۔ یعنی ماضی میں اس طرح کے جب بھی مواقع آئے ہیں تو آن لائن ووٹ نہیں لیا گیا، تو پھر سمینہ ممتاز کا ووٹ کیسے لیں گے؟ اس پر اپوزیشن نے اعتراض کیا۔ بہرحال تو اس پر حکومتی ممبران نے احتجاج کیا اور واک آؤٹ کر کے چلے گئے۔ اس سے پہلے اعظم سواتی صاحب جو ہیں، انہوں نے الیکشن کمیشن پر بہت غصہ نکالا اپنا، کہ الیکشن کمیشن جو ہے پیسے لے کر جو ہے ووٹنگ کراتا ہے، الیکشن کراتا ہے، ہمیشہ دھاندلی میں ملوث رہا ہے، اس ادارے کو آگ لگانی چاہیے، جہنم میں جائیں سب لوگ۔ تو یہ وفاقی وزیر یار، وہ الیکشن کمیشن پر اتنا بڑا الزام، جس پر الیکشن کمیشن کے ممبران نے بھی احتجاج کیا اور واک آؤٹ کر کے، الیکشن کمیشن کے حکام بھی جو ہے، ممبران نہیں حکام، الیکشن کمیشن کے جو افسر آئے تھے وہ احتجاجاً واک آؤٹ کر کے چلے گئے۔ اب یہ حکومت کا رویہ ہے کہ حکومتی ممبران جو ہے، وہ حکومتی وزراء بلکہ وہ الیکشن کمیشن کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ کیونکہ الیکشن کمیشن اپنے پہلی دفعہ تاریخ میں، الیکشن کمیشن اپنے ادارے کی جو ساکھ ہے اس کو بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے، شفافیت کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ جو ابھی ریسنٹلی جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، تو ویورز ان کا رزلٹ آپ نے دیکھا ہے، ڈسکا کا حشر آپ نے دیکھا، کس طرح پولنگ افسران جو ہے وہ غائب ہو گئے تھے، دھند ہو گئی تھی، رزلٹ 2 دن کے بعد آ رہا تھا، پتہ نہیں کیا کیا، کس طرح کی لوگ مارے گئے، فائرنگ کی گئی، زخمی کیے گئے، لوگوں کو اغوا کیا گیا۔ اب اس طرح کے معاملات الیکشن کمیشن چیخ رہا تھا، چیف الیکشن کمشنر ڈھونڈ رہے تھے افسران کو، ڈی آئی جی نہیں مل رہا تھا، آئی جی نہیں مل رہا تھا، چیف سیکرٹری نہیں مل رہے تھے۔ تو یہ اس طرح کی جب الیکشن کرائیں گے تو الیکشن کمیشن تو ظاہر ہے اپنی ساکھ بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے، نہ شفافیت کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہا ہے، جو حکومت کو قبول نہیں ہے۔ اسی ای وی ایم کو الیکشن کمیشن مسترد کر چکا ہے۔ الیکشن کمیشن نے جو سوالات اٹھائے تھے وہ بڑے ٹیکنیکل سوالات تھے، وہ سارے تقریباً ٹیکنیکل سوالات میں نے بھی اپنے ویلاگس میں پہلے بتا چکا ہوں کہ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ بھائی اس میں شفافیت نہیں رہے گی۔ دنیا تجربہ کر چکی ہے، یورپ کے 4-5 ممالک 20 سال تک یہ تجربہ کر چکے ہیں، لیکن وہ پھر واپس آ گئے ہیں 20 سال کے بعد اسی اپنے پرانے طریقے پہ۔ تو یہ جب الیکشن کمیشن مطمئن نہیں ہے تو کس طرح الیکشن کرا سکتے ہیں؟ حکومت کا کام ہی نہیں ہے الیکشن کرانا، حکومت کا کام صرف قانون سازی کرنا ہے،
लेकिन कानून साजी भी ऐसे नहीं हो सकती जो मौजूदा हुकूमत करना चाह रही है, बिल्डोज करके। भाई अपोजिशन मौजूद है, सारे मेंबरान मौजूद हैं, फिर अपोजिशन क्यों है भाई? पार्लिमानी कमेटी अगर है या कोई कायमा कमेटी है तो उस कायमा कमेटी में अपोजिशन भी होती है। अगर आप अपोजिशन को एतमाद में नहीं ले रहे, उनसे मुशावरत नहीं कर रहे, या पार्लियामेंट में अपोजिशन से मुशावरत नहीं कर रहे, तो अपोजिशन है क्यों? या तो अपोजिशन को निकाल दे पार्लियामेंट से, उनको बैठने ही न दें। तो अब हुकूमत ये चाह रही है कि पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया जाए और उस जॉइंट सेशन में कानून साजी करें ताकि हुकूमत की जॉइंट सेशन में अक्सरियत हो जाए। हुकूमत ये कोशिश प्लान ये कर रही है, लेकिन भाई इलेक्शन कमीशन जो जो मुतल्लिका एक इदारा है जिसकी ज़िम्मेदारी है इलेक्शन को शफाफ इंतखाबात कराना, अगर उसके रिज़र्वेशन आप दूर नहीं करेंगे तो फिर इलेक्शन कैसे हो सकते हैं? तो ये एक नया पिंडोरा बॉक्स हुकूमत ने बहरहाल खोल दिया है। अपोजिशन ने इस पे सरापा एहतजाज किया है। नून लीग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकी है, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर इसको कंडेम कर चुके हैं, मजम्मत कर चुके हैं, और हुकूमत को मुतालबा किया है कि हुकूमत या तो सबूत फराहम करे इलेक्शन कमीशन के पैसे पकड़ने के, या हुकूमत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से माफ़ी मांगे, नहीं तो ये सिलसिला इस तरह नहीं चलेगा जिस तरह हुकूमत चलाना चाहती है। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।